وآل محمد. اللهم أعني فيه على صيامه وقيامه، وجنبني فيه من هفواته وآثامه، وارزقني فيه ذكرك وشكرك بدوامه بتوفيقك يا هادي المضلين. وصل اللهم على محمد وآله الطاهرين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم أعني فيه على صيامه وقيامه، وجنبني فيه من هفواته وآثامه، وارزقني فيه ذكرك بدوام توفيقك يا هادي المضلين. دي صحما بدون جغي دعاء بينو خداي صحمزات ناتان سلت خدايا yang sengala roh bios diring di jak binu nga roza duk pala nga phyak biala dawan nga thagring yok diring di jak binu ga qasmi but hali sidana ga qasmi nyespong sidana don yir صحمزات busngala जो तौफीक शदे बियोस दी रोजी तौफीक पंगला शदे बियोस की हमेशा yang itu biayut pi हमेशा ये सहमजात ngayang si ngati singi inu yak pai pi ये सहमजात ये रनलुख met ba ga चीज ngayang si mi biayut pola दोसंग ये सहमजात ये तौफीक का ये सहमजात po जिसनारे तौफीक शदे बियखान इन ये सहमजात ये तौफीक का ngala di lihmul askun guanyanet या हादी المضلين यानी मजाद यहाँ जिसनारे लमस्तर अल्लाह सोंखान गुन गामला लम तनखान अशीन वनदील सहमद आप बिनु लिखना अदाला खुदाई नजर चल बायुत पचिन जर बना अदाला तौफीक व इंसान चिक गा वहला अगर खुदाई फरी बेसनारे गा चिशिक फ़िक इन रोज़ा इन अमल इबादत गा नूरुल अस्कुनिन इन इंसान चाम से हाँ सख्त योत पर अमल कुन बेस नरसंग खोल अखलात गल समेत अगर नताला खुदा met pa यहाँ चीज़ चिंगातिन सामने योत नारे यहाँ चीज़ भरे बेस नारे खोला शोहमा बज़ खो अखलात गलत खोल स्क्योन जुक्सत खोदे लहमो लस्कुन निरोल्ला खोला तौफीक वामेत नाम इंसान खुदाई भरे बेस नारे खुलूस के बेस नारे नताला चाम से नतासी फ़िक भरे लां से खट नारे चाम से खेर खो रोजा दुग नारे खोला तोखना स्कोम फों दोंग एहसास वांसां वामेत बल्कि दोंग सोफी हिसाब पचे खो खुदा ने जैसे मिंगोर वद्दो सोफी हिसाब पचे खोला दे लहमो नूर लस्कु निफर खोला शौक उमत फे रूह पर ताज़ा वत खोला यो पचे थले अमल रोल्ला शौक वत वना रोजी फजीलत इनुम योद की दी रोज़ो जमा सुमचु चांग अदाला फोक जरबना पैगंबर खुदाई फ़िक पला यहूद पे उलमा को निशाना चीज़ सिटत पैगंबर फ़िक पला दी यक सुमचु रोज़ो चा ये उम्मत पल वाजिब सोंफाई पिन ज़रबना पैगंबर फ़िक पसे कसाल बियों की नाम संग हज़रत आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम फ़िक पो सी दे खुदाई हराम मिन बा मरबस नर गलबा इन मार पिदे लस पिनु लखतांग मसलन दे क्रो मिबजस पर वस्पिन बा जस बना दे क्रो यमा सुमचु थोनमन पो हज़रत आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम फ़िक पे दे चहमा पैगंबर पो भी त्वेनु लुस बना दे मबजस नर गलबा इन मार पिया लस पे फरी हज़रत आदमी फ़िक पे दी लस पे फरी चीज़ों से बना आदमी बुसोला जुक्त उम्मत पे फे औलाद को निफरी खुदा बंदा आलमी से जगमा सुमचु रोज़ा दुख पायत पोम वाजिब बयान तो इसकी गुनाही असर पर दे हिसाब पर सहजोत की दे गुनाही असर इन रिवायत उम्मत की दे गुनाही असर पर या इना गुनाह बेखन बोलो फोगत या खे औलाद के फोगत या खे माल दौलत के फोगत चाम ते हिसाब पर सहतिन दोसे हज़रत आदम पैगंबर फ़िक पे यहाँ लस पर भी चीज़ों से बना जगमा सुमचु ता दुनिया पर मन पोम फ़िक पे औलाद को निफरे रोज़ा दुख पायत पर खुदा वंद आलम रुल्लना वाजिब सो वन तो इसकी इंसानी गुनाह ही सज़ा पर चाम ते हिसाब पर सहज चुक और गुनाह चाम जैसे टक टक इन जरबाय तो यो ना
اگر دوسه پیغمبر چیسی خدای رو لنا حرام من ما پیدن لشیک بیاسه ما بیاس نرگل با این پا لیحمو این پا دین لشی بیاس بگر دی حساب پو صحت ونا سزا فوق پنا و گاسو چیسی خدا سی ما بیاس جرفایت پین حرام این ما پی لشیک خود لختان جسناره من ابس پی لشیک خود لختان جسناره خدا لگورگل بسناره ده وقت ده انسان با بیا سزا پو زام ته حساب پوچه ٹک ٹک وادکتو یہ چیز شک بدو ان کی ذات پروردگار عالم سے انسان جو کھو روزہ دک پنا کسل بیمت کی دی روزی ثواب پو اجر پو نئی ذات پسی شزبین دو چا کسل بیمت دو دوی فری چک بدو ان کی گان نورو لش عمل جی بسنارے دونگ دامی اجر پو خدا شزبین دوی ثواب پو خدا شزبین دو بزده و خدا سے شزبین یا سوچی لختو میں یا سوچی بین میمین خدای صاحب ذات پسی شزبین ودی کا خاص فیس خداوند عالم سین ایت رحمت بسی دی روزی ثواب و شذب دزده و شذب ظرف چا زبنا دی ثواب متپو یت پفری روزداری روزه دکان روزولا ثواب سکت یت پفری خداوند عالم سی کسل بین کی روزداری روزی ثواب پو نئی رحمت پو بسی شذبیت پین لیکن امام صادق علیہ الصلوۃ والسلام حق پسی نقل بت کھری حق پہ بابو شیدانا کسل بیوت گا چیش نر دول زکات یود مثلا مال زکات یود مثلا یونو صف انسان کنی رگوے کا یود پی زکات پو پھے روزو این انسان روزہ دک پنا پھے رگوے زکات اینو استیاغویت والسلام علیکم ورحمۃ اللہ شاعت فلا الشمس تحكيها ولا القمر شاعت فلا الشمس تحكيها ولا القمر زهراء من نورها زهراء من نورها أكوان تزدهر بنت الخلود لها الأجيال خاشعة بنت الخلود لها الأجيال خاشعة أم الزمان إليها تنتمي العصر أم الزمان إليها تنتمي العصر روح الحياة روح الحياة روح الحياة روح الحياة روح الحياة فلولا لطف عنصرها لم تأتني